अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम सैयद है। आप मेरे डिजिटल चैनल्स देख रहे हैं। विच स्ट्रैटेजी यू शुड यूज़ टू ट्रेड द मार्केट्स, फॉरेक्स ट्रेडिंग, क्रिप्टो ट्रेडिंग, स्टॉक ट्रेडिंग, कमोडिटी ट्रेडिंग। अब नया बंदा जो मार्केट्स में काम करना चाहता है, शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग करना चाहता है, सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन उसको इस पहले स्टेप पे होती है कि चूँकि प्राइस को प्रेडिक्ट करने के लिए, ट्रेड करने के लिए मुख्तलिफ मार्केट में डिसिप्लिन अवेलेबल हैं कि जिन डिसिप्लिन को आप फॉलो करके, सीख के, मास्टर करके ये काम कर सकते हो। तो नए बंदे को सबसे बड़ी कन्फ्यूजन ये होती है कि कौन सा डिसिप्लिन दूसरे से बेहतर है। प्राइमरली 3 डिसिप्लिन्स यूज़ किए जाते हैं, अप्रोचेज हैं, फंडामेंटल एनालिसिस, टेक्निकल एनालिसिस और प्राइस एक्शन। तो कन्फ्यूजन यहाँ पे ये होती है कि क्या सभी को इस्तेमाल कर लें या किसी एक के पीछे लग जाएं, किसी एक को मास्टर कर लें। तो आज की इस वीडियो में ये कन्फ्यूजन मैं आपकी क्लियर करने वाला हूँ और अगले आने वाले चंद मिनट्स नए लोगों के लिए, बिगिनर्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बिकॉज आपको एक रोड मैप मिल जाएगा, आपको एक डायरेक्शन मिल जाएगी। और किसी भी काम को स्टार्ट करने में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये होती है कि शुरू में अगर आपको एक लेआउट मिल जाए, एक आपको उसका स्केलेटन, एक ब्लूप्रिंट मिल जाए उसका, तो जो मैं आज की इस वीडियो में आपको देने वाला हूँ। तो कॉन्टेंट एंड तक देखें, बहुत इन्फॉर्मेटिव चीज़ें मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा। अब समझें इस चीज़ को, और इसके ऊपर मैंने पहले भी एक वीडियो और शॉर्ट वीडियोस के अंदर इसका तस्करा किया है कि देखें, किसी ने एक बड़ी प्यारी एग्जांपल दी थी कि 5 + 5 = 10, 7 + 3 = 10 और 8 + 2 = 10। दैट मीन्स कि 10 तक पहुंचने के मुख्तलिफ रास्ते हैं और अपनी अपनी जगह सभी ठीक है। शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग में हम मुख्तलिफ मार्केट्स में प्राइस वैल्यू को प्रेडिक्ट कर रहे होते हैं, कीमतों की तब्दीलियों को प्रेडिक्ट कर रहे होते हैं, उन पे अंदाजे बिल्ड कर रहे होते हैं कि हमें लगता है कि गोल्ड ऊपर जाएगा, गोल्ड नीचे गिरेगा, बिटकॉइन की कीमत ऊपर जाएगी, बिटकॉइन की कीमत नीचे गिरेगी। अब इन अंदाज़ों को बिल्ड करने के लिए हमारे पास डिफरेंट स्ट्रैटजीज़ हैं, डिफरेंट डिसिप्लिन्स हैं, डिफरेंट अप्रोचेज़ हैं, और सारी अप्रोचेज़ अपनी अपनी जगह पे ठीक है। आपने ये देखना होता है कि आप किस अप्रोच में ज़्यादा कंफर्टेबल हो और कौन सी अप्रोच आपको ज़्यादा लॉजिकल लग रही है। ये वही वाली बात हो गई। लेट्स सपोज 5 + 5 = 10, 8 + 2 = 10। तो आप देखते हो, क्या आप 5 + 5 को सीख के 10 तक पहुंचना चाहते हो या 8 + 2 को सीख के 10 तक पहुंचना चाहते हो। मंजिल एक ही है कि सक्सेसफुल ट्रेडिंग आपने करनी है, लेकिन क्या है कि उसके रास्ते, उसकी अप्रोचेस डिफरेंट है। अब मिसाल के तौर पे वो लोग जो मेरे कंटेंट को रेगुलर फॉलो करते हैं इस बात को जानते हैं कि रिसेंटली हमने कॉल दी बिटकॉइन की कि बिटकॉइन मार्केट अपने इस सुपर बुलिश ट्रेंड में, ये जो साइडवेज रेंज एनवायरनमेंट मार्केट ने बनाया है, इसके लोअर एक्सट्रीम सपोर्ट एरियाज पे ट्रेड हो रही है $59,000-60,000 के एरिया पे। और आप देखें, जो लोग अभी पहली दफ़ा ये वीडियो देख रहे हैं, आप मेरे चैनल को ब्राउज़ करें और बिटकॉइन के थंबनेल के साथ जो वीडियोज़ हैं, अगर उन वीडियोज़ में आप देखें, पिछली 2-3 वीडियोज़ उठा के देख लें, आप देखेंगे कि कितने अरसे से आई एम कॉलिंग ऑन दैट लेवल कि भाई बाय लिमिट्स इस लेवल के ऊपर लगा के बैठ जाओ। अब मेरी स्ट्रैटेजी जो है वो प्राइस एक्शन है। मैं 2-3 चीज़ें इस्तेमाल करता हूँ अपने ट्रेडिंग डिसीजंस में। आई यूज़ प्राइस एक्शन, कैंडल स्टिक पैटर्न्स और सपोर्ट रेजिस्टेंस स्टैटिक। ठीक है। अब मेरी स्ट्रैटेजी जो मैंने सीखी है उसको मैंने उस हद तक मास्टर कर ली है कि किसी भी मार्केट के प्राइस चार्ट पे जाके मेरी सीखी हुई स्ट्रैटेजी के पैरामीटर पे पूरे उतरने वाले मार्केट एनवायरनमेंट को मैं फर्स्ट 30 सेकंड्स में हाईलाइट कर लेता हूँ। मेरी ये स्पेशलिटी है अपनी स्ट्रैटेजी में। तो मैं अब ये जो सक्सेसफुल कॉल्स आपको अपने चैनल्स और इन वीडियोज़ के ज़रिए मार्केट्स की दे रहा हूँ, इसमें मैं फंडामेंटल एनालिसिस तो नहीं यूज़ कर रहा, इसमें मैं टेक्निकल इंडिकेटर्स को तो नहीं इस्तेमाल कर रहा, मैं तो महज प्राइस एक्शन को यूज़ करता हूँ, लेवल्स को इस्तेमाल करता हूँ, कैंडल स्टिक पैटर्न्स को यूज़ करता हूँ। ठीक है। और उसी के ऊपर सक्सेसफुल ट्रेड्स मैं आपको दे रहा हूँ। नाउ यू कैन नॉट से कि ऑन भाई आप जो स्ट्रैटेजी इस्तेमाल करते हैं उसी से सिर्फ अच्छी ट्रेड्स निकल सकती हैं, दूसरा बंदा जो फंडामेंटल एनालिसिस कर रहा है वो तो ट्रेडर है ही नहीं, या वो तो मार्केट को ठीक से देख ही नहीं सकता। नहीं भाई, वो अपनी जगह ठीक देख रहा है। हो सकता है अगर इन दिनों मुझे मेरी स्ट्रैटेजी के मुताबिक अपॉर्चुनिटीज़ मिल रही हैं, दूसरे बंदे को नहीं मिल रही, एक हफ्ते बाद मुझे नहीं मिलेंगी, उसको मिलेंगी। या कोई तीसरा बंदा बैठा है जो टेक्निकल इंडिकेटर्स लगा के ट्रेडिंग कर रहा है, हो सकता है वो आज अगर गलत है तो कल ठीक साबित हो जाएगा, कल उसको मिलेंगी। तो ये जो एक कह लें कि जंग है मुख्तलिफ अप्रोचेस के दरमियान, कि वो बंदा मेरे जैसा जो प्राइस एक्शन को ट्रेड कर रहा है वो बैठ के टेक्निकल ट्रेडर या फंडामेंटल एनालिसिस पे ट्रेड करने वाले को बुरा भला कहे कि यार उनको कुछ नहीं पता, मुझे सब कुछ पता है। या एक बंदा जो टेक्निकल इंडिकेटर को इस्तेमाल करके ट्रेडिंग कर रहा है या फंडामेंटल्स को ट्रेड कर रहा है, वो प्राइस एक्शन वाले को बोले या टेक्निकल वाले को बोले कि नहीं भाई इन दोनों को कुछ नहीं पता, मुझे सब कुछ पता है। ये गलत है। बात समझ रहे हैं? तो फिर वापस हम उसी एग्जाम्पल पे जाएंगे कि 5 + 5 = 10 कहने वाला ये नहीं कह सकता है कि 7 + 3 = 10 नहीं होता। नहीं, 7 + 3 भी 10 होता है, 8 + 2 भी 10 होता है। आपने देखना है कि आप किस तरफ जाना चाहते हैं। यानी बाज़ लोग आप में से होंगे जिनको मेरी गुफ्तगू समझ आती है, मेरा जो स्टाइल है वो लॉजिकल लगता होगा,
اور آپ کو میں نے جو اسٹریٹجی میں نے ماسٹر کی ہے اتنی میں نے آپ کے لیے اتنی آسان کر دی کہ آپ کہیں نہیں بھائی ہم نے جو آن بائی اسٹریٹجی یوز کرتے ہیں نا ہم نے یہی سیکھنی ہے. یہ کمال ہے سکھانے والے کا. اب اگر ایک بندہ جس کو آپ فالو کر رہے ہو سوشل میڈیا پہ, ہو سکتا ہے وہ فنڈامنٹل نیوز اور نمبرز کو دیکھتے ہوئے مارکیٹ میں ٹریڈنگ کرتا ہو, تو یہ اس کا کمال ہے کہ وہ اپنی سیکھی ہوئی اسٹریٹجی کو پبلک کے لیے, عوام کے لیے کتنا آسان کر دے کہ عوام اسی کے پیچھے, پبلک اسی کے پیچھے لگ جائے کہ نہیں بھائی یہ جو اسٹریٹجی ہے نا یہ بس یہ زبردست ہے, ہم نے اسی کو سیکھنا ہے. جیسے اب میرے یوٹیوب چینل پہ اپنی اسکرین پہ آپ دیکھ رہے ہیں ٹریڈنگ کورس کی ایک پلے لسٹ ہے جس میں 50 سے زیادہ ویڈیوز پڑی ہیں, اور جن کانسیپٹس اور اسٹریٹجیز کو آپ مجھے دیکھتے ہیں ڈفرنٹ مارکیٹس کے پرائس چارٹس پہ ڈپلوائے کر کے اپرچونیٹیز کو ہائی لائٹ کرتے, جن میں سے 90% اپرچونیٹیز سکسیزفل ہوتی ہیں, جن کی فالو اپ ویڈیو میں ان کی سکسیس بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں, تو وہ یہ اسٹریٹجیز میں نے آپ کو سکھائی ہیں. اور جس طریقے سے حلوا کر کے یہ اسٹریٹجیز میں نے اپنے ٹریڈنگ کورس میں جو یوٹیوب چینل پہ پڑھا سکھائی ہیں, ہو سکتا ہے آپ کہیں کہ یار ہمیں تو یہی سمجھ میں آ رہا ہے, ہم نے اسی کو فالو کرنا ہے. اسی طریقے سے بہت سے لوگ ہیں جو سوشل میڈیا پہ بہت خوبصورت بہت اچھا کام کر رہے ہیں ٹریڈنگ انڈسٹری اور اسپیس میں, تو ہو سکتا ہے وہ اپنی اپنی اسٹریٹجیز کے اوپر لوگوں کو سکھا سمجھا رہے ہیں اور آپ کو ان کی بات سمجھ آ رہی ہے. تو اگین یہ اگر مجھ سے آپ پوچھیں گے تو میں تو یہی کہوں گا بھائی پرائس ایکشن بیسٹ ہے. کینڈل سٹک پیٹرنس کو اسٹڈی کرو, سپورٹ ریزسٹنس کو اسٹڈی کرو, پرائس ایکشن کو اسٹڈی کرو, اسٹرکچرس کو دیکھو, ٹرینڈس کو انڈرسٹینڈ کرو, بیکاز میری اسپیشلٹی یہ ہے. ٹھیک ہے, کسی بھی اپرچونٹی جو میں نے آج تک ہائی لائٹ کی, کبھی آپ نے مجھے دیکھا اپنے چینلز کے اوپر میں نے کوئی نیوز نمبرز کو ڈسکس کیا, حالانکہ ابھی یہ بٹ کوائن ہاونگ کا یہ ٹائم چل رہا ہے اینڈ ایوری باڈی از ٹاکنگ اباؤٹ دیٹ. بہت بڑا فنڈامنٹل ہے بٹ کوائن کو لے کے, خاص طور پہ بٹ کوائن کو لے کے بہت بڑا فنڈامنٹل ہے. شارٹ ویڈیوز, لانگ ویڈیوز, سوشل میڈیا بھرا پڑا ہے بٹ کوائن ہاونگ سے ریلیٹڈ, لیکن میں نے اس کے اوپر بات نہیں کی. لیکن کیا اس کے اوپر بات نہ کر کے اور اس کانسیپٹ کو نہ استعمال کر کے کیا میں نے پروفیٹیبل ٹریڈز آپ کو نہیں دی؟ میں نے پروفیٹیبل ٹریڈز دی ہیں, کنٹینیوسلی بٹ کوائن کی ہی دی ہیں, ابھی کل دی ہے. ٹھیک ہے, لوگوں نے بہت پیسے بنائے ہیں. تو اٹس آل اباؤٹ کہ جو اسٹریٹجی آپ نے سیکھی ہے, جو بھی ڈسپلن اپروچ آپ نے سیکھا ہے, آپ اس کو اتنا اس کو اسپیشلائز کر لو, اس کو اتنا میسٹر کر لو کہ اسی کے گرو بن جاؤ آپ. ٹھیک ہے, تو اپنی سیکھی ہوئی اسٹریٹجی کا پیرامیٹر کہیں بھی آپ کو, کیونکہ ہر چیز انٹر لنکڈ ہے آپس میں, ہر چیز, کیونکہ مارکیٹ جو ہے نا وہ بولتی ہے, مارکیٹ آپ سے باتیں کرتی ہے. پرائس چارٹ ٹاکس ٹو یو. اب میرے لیے پرائس چارٹ کی جو زبان ہے وہ پرائس ایکشن ہے. فنڈامنٹل ٹریڈر کے لیے پرائس چارٹ کی زبان جو ہے وہ نیوز اور نمبرز ہیں. ٹیکنیکل انڈیکیٹرز اور ٹیکنیکل انالیسس کر کے ٹریڈ کرنے والوں کے لیے پرائس چارٹ کی جو زبان ہے وہ ٹیکنیکل انڈیکیٹرز ہیں. بات یہ سارے ایک ہی کر رہے ہیں کہ قیمتوں نے اوپر جانا ہے یا نیچے جانا ہے. ٹھیک ہے, لیکن اپنی اپنی سیکھی ہوئی زبان کے حساب سے ہر کسی کو وہی چیز سمجھ میں آ رہی ہے جو زبان اس نے سیکھی ہے. آئی ہوپ آج کی اس چھوٹی سی ویڈیو نے ایک انسائٹ آپ کو دی ہے کہ اس بارے میں یہ جو ٹریڈنگ انڈسٹری کا ایک بہت بڑا سچ ہے کہ جس میں نیا بندہ بڑا کنفیوز ہوتا ہے کہ اس نے کون سی اپروچ اور کون سے ڈسپلن سے ٹریڈنگ مارکیٹس کو اپروچ کرنا ہے. تو ایک کلیئرٹی آپ کو مل گئی. فنڈامنٹل انالیسس, ٹیکنیکل اور پرائس ایکشن تینوں اپنی جگہ پہ ٹھیک ہے. یو ہیو ٹو ڈیسائیڈ کہ جس مینٹور سے یا جس بھی گروپ یا جس بھی جگہ سے آپ ٹریڈنگ سیکھ رہے ہو وہ کون سی اپروچ ان کی ہے, اور کیا وہ اپروچ آسان کر کے آپ کو جو وہ سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ آپ کو باتیں سمجھ میں آ رہی ہیں یا نہیں آ رہی. تو ساری اپروچز کو ٹیسٹ کریں. فنڈامنٹل اپروچ جو ہے, فنڈامنٹل انالیسس, اس کو بھی ٹیسٹ کریں, ٹیکنیکلس کو بھی ٹیسٹ کریں, پرائس ایکشن کو بھی دیکھیں, اور پھر جو بات آپ کو سمجھ آتی ہے, لاجیکل لگتی ہے, اسی کو سیکھ کے کسی حد تک آپ لوگ ماسٹر کر لیں. مزید ڈائریکٹ مینٹورشپ کے ساتھ اگر آپ میرا پرائس ایکشن ٹریڈنگ کورس کرنا چاہتے ہو تو اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں ہماری ویب سائٹ کا لنک sayyedon.com دیا ہوا ہے. لنک پہ کلک کریں گے تو ہمارے ویب پیج پہ آپ جائیں گے جہاں پہ کمپلیٹ ہمارے گروپ, ہماری کمیونٹی کا جوائننگ پروسیس دیا ہوا ہے کہ جس کمیونٹی کو جوائن کر کے آپ ایک ایسے جگہ پہ ہوں گے کہ جہاں پہ دنیا کے مختلف حصوں سے ٹریڈرز بیٹھے ہیں اور ان کے ایکسپیرینس سے بھی آپ فائدہ اٹھائیں گے اور میری ڈائریکٹ مینٹورشپ اور اسسٹنس کے ساتھ ہمارا ٹریڈنگ کورس آپ کریں گے. شکر گزار ہوں آپ نے وقت نکالا کہ ویڈیو دیکھنے کے لیے. مجھے اجازت دیں, اپنا خیال رکھیں, اللہ حافظ.